जो मैं कर सकता था मैंने किया। ये मैंने किसी पे एहसान नहीं किया, अल्लाह ने दिया मुझे इतना ज़्यादा, मेरी जिम्मेदारी थी कि मैं अपनी कौम के लिए कुछ करूँ। ऐ मेरी ज़मीं अफसोस नहीं जो तेरे लिए 100 दर्द सहे, महफूज रहे तेरी आन सदा चाहे जान मेरी ये रहे ना रहे। तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बन के मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू, तेरे खेतों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। एक मुल्क का प्राइम मिनिस्टर वो मुल्क के बाप की जगह रखता है, उसकी कौम उसके बच्चे होते हैं। मैं कभी अपने लोगों को किसी और मुल्क के लिए कुर्बान नहीं कर सकता। किस्मत नामे तेरा मेरा प्यार निराला था, कुर्बान हुआ तेरी असमत पे मैं कितना नसीबों वाला था। लेकिन अगर मुझे कुछ होता है या जेल में रहता हूँ, ये मार देते हैं, तो आपने ये साबित करना है कि इमरान खान के बगैर भी ये कौम जदोजहद करेगी और ये बदतरीन गुलामी कभी आप कबूल नहीं करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सिरैक्यूज़ यूनिवर्सिटी कैंपस पर मौजूद हूँ और तकरीबन बस जुमे के दिन का अख्तिताम हुआ चाहता है। जुमे के दिन 2 डिस्कशन सेक्शन होती है मेरी, जिसको लीड करना होता है, और एक पॉलिटिकल साइंस की क्लास है, और इससे पहले भी मैं जो मुख्तलिफ टीचिंग असिस्टेंट्स के क्लास कर चुका हूँ उसको लीड करता हूँ। तो उसमें जो अक्सर हम एक सवाल के बारे में सोचते हैं वो इंसानी फ़ितरत के बारे में, राइट, कि इंसानी फ़ितरत का बुनियाद क्या है और क्या ऐसी मुख्तलिफ़ मोटिवेशंस है जो इंसानी रवैये को, इंसानी अमल को ड्राइव करती है, इंसानी अमल को मुतासिर करती है, राइट, जिससे मुतासिर होकर इंसान एक तरह या दूसरी तरफ ज़िंदगी गुजारता है। तो आज भी इसी मुतल्लिक क्लास के बाद भी मैं सोचता रहा और अपने जो ख़यालात हैं मैंने कुछ सत्रों में कलमबंद करने की कोशिश की है और आपके नज़र करूँगा, और उम्मीद है कि इससे मुझे सोचने में, लिखने में कुछ सीखने को मिला और आपको देखने और सुनने से कुछ सीखने को मिलेगा। तो मैंने इसमें मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं तो इसमें बस ये बताने की कोशिश की है कि कैसे इंसानी रवैये, इंसानी जहन, इंसानी फितरत पे एक तरफ से खौफ और लालच का गलबा होता है और दूसरी तरफ से जो हमारी अक्ल सोच होती है वो हिकमत, बहादुरी और जो इंसानी हमदर्दी है उससे मुतासर होती है। तो इन दोनों क़ुव्वतों के दरमियान हमारे अंदर कशिश, जो रसाकशी है वो जारी रहती है, और हम अगर हमदर्दी और बहादुरी से ज़्यादा मुतासर होते हैं तो हमारी ज़िंदगी एक रुख इख्तियार करती है, और हम अगर लालच और ख़ौफ से मरगूब होते हैं तो हमारी ज़िंदगी दूसरी किस्म का रुख इख्तियार करती है। तो मैंने लिखने की कोशिश की है कि कैसे ये हमारे अंदर ये प्रोसेस कैसे चल रहा होता है और हम कैसे एक चीज़ या दूसरी चीज़ हम पे गलबा पा लेती है। तो ये मुख्तलिफ़ शीट्स में मैंने लिखी है, मैं कोशिश करूँगा कि उसको रफ्ता रफ्ता इन हर एक शीट से मैं हो के जाऊँगा। अच्छा, शुरू मैं कर रहा हूँ कि कैसे एक इंसानी मुआशरे में अगर हम आवाज़ उठाते हैं, अगर इंसानी माशरे में हम शोर मचाने की कोशिश करते हैं, लोगों के लिए बोलने की कोशिश करते हैं, तो इसके साथ रिस्क क्या हो सकते हैं। ख़ास तौर पे अगर हम पाकिस्तानी जैसे सोसाइटी के बारे में सोचें तो उसके साथ क्या मुख्तलिफ़ रिस्क हो सकते हैं। अच्छा, शुरू। गर उठाई आवाज़ तो दबोच लिए जाओगे, गर उठाई आवाज़ तो दबोच लिए जाओगे, और अगर पाई परवाज़ तो शायद मार दिए जाओगे। यानी अगर कामयाब भी हो गए आवाज़ उठाने में और थोड़ी सी परवाज़ मिल भी गई तो शायद मार दिए जाओगे। ये ख़बर एक कूचे के सिवा शायद और कहीं ना हो, तुम तो चले जाओगे पीछे कोहराम छोड़ जाओगे। यानी जो लोग आप पे डिपेंड करते हैं, आप पीछे जिनको छोड़ के चले जाओगे। है मुज़ाहमत फिर ज़मीर की आवाज़ या ख़ुदगर्ज़ी का मज़हर, अक्ल फिर चलती है लालच की इमदाद लेने। लालच पूछती है अक्ल से कि साहिब भला तुम देखो तो सही, है पोशीदा ज़िंदगी में लज्जतें क्या क्या। तोड़े हेर पैर से तो सारे ज़माने का कारोबार चलता है। गर किए कुछ समझौते तो शायद तुम भी पाओ दौलत, गर किस्मत और चमकी तो नसीब हो शायद शोहरत भी। क्या मुमकिन नहीं गर कर लो आमिरों से दोस्ती, क्या मुमकिन नहीं गर कर लो आमिरों से दोस्ती। ज़रूरी तोड़ी है कि तुम भी जुल्म में हिस्सेदार बनो, बस सिर्फ सीखना है ज़ालिमों की वार से मुँह मोड़ना। गर करते हैं वो बुरा तुमने तोड़ियों से बताया है, अब वो वाक़या हुए हैं जाबिर तो ये बस कुदरत का फसाना है। और बस तुम अपने घर का हिसाब रखो, अगर अब वाक़या हुए हैं वो जाबिर तो ये बस कुदरत का फसाना है, और बस तुम अपने घर का हिसाब रखो।
باقیوں کے انصاف کا تو ویسے بھی خدا کا وعدہ ہے۔ یوں لالچ کے سایوں میں عزم پھسلتا جاتا ہے، یوں لالچ کے سایوں میں عزم پھسلتا جاتا ہے، آنکھیں انسانی ناطے سے مڑنے لگتی ہے، خواہش گھر اور گاڑی کی پنپنے لگتی ہے، یہی اٹکا رہے انسان تو بہت چھوٹا رہ جاتا ہے، کردار، افکار و صلاحیتوں کو زنگ لگ جاتا ہے، لالچ سے مرغوب ساری لذت مصنوعی سی ہوتی ہے، جیسے سایہ ویسے فرد کی حقیقت بن جاتی ہے، جس دن چلے جاتے ہیں لگتا ہی نہیں کہ کبھی تھے بھی، عقل کی یہ دلیلیں جب لالچ سی ٹکراتی ہے، پرانی بے قراری پھر واپس چلی آتی ہے چھوٹا انسان کا ہونا اور بڑے تقدیر کے کھیل، کہاں دنیا کے ظلم و ظلمتیں اور کہاں ایک فرد کی وساطت، تنہائی میں یہ فکر میرے ہوش کو آ لیتی ہے، بے بسی کا احساس میرے قلب کو دبوچ لیتی ہے، من کہتا ہے تو دیکھ مشکلوں کی ان پہاڑوں کو، دل کا گوشہ خبر دیتا ہے نہیں ایک فرد سے اس مارکے کا سر ہونا، یوں جڑتا ہے لالچ سے خوف کا بھی اشتراک، کوشش کرتے ہیں وہ عزم کو زیر کرنے کو، کوشش کرتے ہیں وہ عزم کو زیر کرنے کو اور دل کو یہ سمجھانے کو، مصیبتوں کی رفائی کا تم نے توڑی ٹھیکہ لیے رکھا ہے، بیٹھے ہیں گھر اور گھر میں تو تم کو کیا آن پڑی ہے، اور پھر وہی بات، گر اٹھائی آواز تو دبوچ لیے جاؤ گے، اور اگر پائی پرواز تو شاید مار دیے جاؤ گے، لیکن پھر حکمت گویا ہوتی ہے، سوال ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے مارے لالچ و خوف کے، جیے تو صحیح، لیکن جو نظریں چرا کے چلے جسم و جا بچا کے چلے، فیض کی جو مشہور لائن ہے، لیکن جو نظریں چرا کے چلے جسم و جا بچا کے چلے، وہ جینا تھا یا نظروں کا دھوکہ، وہ سانسیں مطلب و مقصد کی تھی یا وقت سے ادار، لالچ و خوف سے پھر قیمت بھی ہم بھرے، ادار بھی ہمارے ذمے، تو پھر جو بھی وقت ہے ادھر، بہتر نہیں کہ کم جیون بھی اصل میں جیون ہو، دھڑکنیں ہمدردی و احساس سے چلے، عمل بہادری سے، فکر میں حکمت و صبر کا احساس ہو، کہ ہماری دنیا ہم سے نہ کہ ہم دنیا سے ہو، کوئی چپتا پھرے کوئی جھکتا پھرے، کوئی اگر چپتا پھرے کوئی جھکتا پھرے، کسی کی شکستہ نظروں سے ہمیں کیا، ہمیں حساب ہے اپنے عمل کا یا دنیا کی فرشتگی کا، سوال ہے خود سے کہ ہمیں حساب ہے اپنے عمل کا یا دنیا کی فرشتگی کا، جیون کے صدار کو اپنے عمل کا ایمان بہت ہے، جیون کے صدار کو اپنے دل کا ایمان بہت ہے، جیون کے صدار کو اپنے دل کا ایمان بہت ہے، منزل ملے نہ ملے چلتے رہنے کا ارمان بہت ہے، منزل ملے نہ ملے چلتے رہنے کا ارمان بہت ہے، نہیں ہے منزلت کا پیما مینار و منزل، نہیں ہے منزلت کا پیما مینار و منزل، پوشیدہ ہے مراحل کے امتحانوں میں آدمی کی پیمائش، کبھی بڑے ایوانوں میں بہت غریب لوگ رہتے ہیں، کبھی کتب خانوں میں احمقوں کا راج رہتا ہے، ویسے ممکن نہیں جہاں میں کچھ پانا، ویسے ممکن نہیں ہے جہاں میں کچھ پانا، ویسے ممکن نہیں جہاں میں کچھ پانا، پر اگر حاصل ہے کسی کو کچھ بھی، ویسے تو کسی بھی چیز کا حصول ناممکن ہے، کوئی کچھ ہم لے ہی نہیں سکتے یہاں سے، لیکن اگر کچھ حاصل ہے تو وہ خدمت انسان ہے، خدمت انسان کا ہر عمل زندہ رہتا ہے، یوں باقی رہتی ہے اگر کوئی حقیقت تو بس اتنی سی، یوں عقل، حکمت و بہادری عہد و پیما ہوتے ہیں اور پاتے ہیں رستے احساس و دلی اطمینان کے۔ تو میں نے یہ کوشش کی ہے کیپچر کرنے کی کہ کیسے ایک انسان میں یہ لالچ و خوف ایک طرف اور ہمدردی اور اپنے عمل کا حساب، اپنے خود کے عمل، اپنی زندگی کا حساب کہ دوسری طرف یہ کشمکش چلتی رہتی ہے، اور ضروری نہیں ہے کہ اس میں ہمدردی اور بہادری اور انسان کی جو اپنی حکمت و کوشش ہے وہ جیتے، بہت بساؤ کا لالچ اور خوف بھی جیت جاتے ہیں، اور اس اثنا میں پھر آدمی بہت چھوٹا رہ جاتا ہے، اس کی کوئی زندگی میں ایسا کام اور ایسی بات نہیں رہ جاتی جو جس دن وہ چلا جائے تو اس کا اثر اس کے بعد باقی رہے، لیکن جو ہمدردی
بہادری اور حکمت سرشار ہوتے ہیں تو وہ زندگی میں ان کا جیون چھوٹا بھی ہو، ان کے لفظ توڑی بھی ہو تو اس کا اثر بہت رہ جاتا ہے. اور جیسے میں نے کہا ویسے ممکن تو نہیں ہے کچھ بھی حاصل کرنا، لیکن اس حد تک کہ ہم کچھ کر جاتے ہیں اور اس کا کسی پہ اثر ہو تو وہ انسان کی پوری زندگی کا اصل حقیقت میں وہی نفع ہوتا ہے، وہی ذخیرہ ہوتا ہے. نہیں تو لوگ آ جاتے ہیں چلے جاتے ہیں اور بس باقی کچھ نہیں رہتا سوائے اللہ کے نام کے. شکریہ.